बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज सिंध असम्बली के अंदर हल्फ बर्दारी की तकरीब थी, जबकि बाहर मैदान जंग बन गया और जितने भी GDA और JUI ने भरपूर तरीके से एहतजाज किया और मेन शाहराह को बंद कर दिया गया। शदीद जो है वो शेलिंग हुई और काफ़ी जो है वो वहाँ गिरफ्तारियाँ भी हुई हैं JUI के लोगों की। और इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान खुल के मैदान में आ गए हैं और उनका ये कहना है कि हम किसी सूरत भी धांधली ज़दा इलेक्शन नहीं मानेंगे और हम एहतजाज जारी रखेंगे। जबकि पंजाब असम्बली के अंदर भी कल जो है वह अरकान ने शोर शराबे में हलफ उठाया। मरियम नवाज के खिलाफ नारेबाजी हुई पंजाब असम्बली के अंदर और उनको कहा गया कि वोट चोर वोट चोर। ये जिस तरीके से असम्बलियों के अंदर हल्फ बर्दारी की तकरीबात हो रही हैं, वो हलफ लिया जा रहा है कि जी हम इस कौम के साथ मुखलिस रहेंगे, इस जो है वो हम आईन पाकिस्तान की पासदारी करेंगे, जबकि उसी हल्फ की जो है वो सबसे बड़ी खिलाफ वर्जी हल्फ उठाने वालों ने की है कि जो रिगिंग करके असम्बली के अंदर पहुंचे हैं, क्या उनकी ये अखलाकी ये जुर्रत नहीं थी कि वो हल्फ ना उठाते, क्योंकि हल्फ उठाने का मतलब है कि अहद करना अल्लाह के साथ और अल्लाह के रसूल के साथ कि हम जो है जो भी बात करेंगे वो सच्चाई पे मबनी होगी। जबकि झूठ के ज़रिए असम्बलियों के अंदर पहुंच के हलफ उठाना, ये किस मुल्क में ये तमाशा हो रहा है जो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान में होता है। ये अब इस हलफ की पासदारी कैसे करेंगे, क्योंकि ये हलफ ही इन्होंने झूठा उठाया है। और यहाँ पे ये भी सवाल पैदा होता है कि जिस तरीके से ये इब्तदाई जो अभी तक नताइज आ रहे हैं सिंध असम्बली और पंजाब असम्बली के, वहाँ से तो ये मालूमात ये साफ नज़र आ रहा है कि इन असम्बलियों के अंदर अपोजिशन इतनी बड़ी तादाद में लोग होंगे कि इनका चलना महाल होगा। इनको कदम ब कदम जो है वो एहतजाज का सामना करना होगा। और ये अगर तमाम जितनी पॉलिटिकल जिनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं पार्टीज़, ये अगर इकट्ठी हो जाती हैं, क्योंकि स्ट्रीट पावर्स तीन बड़ी जमातों के पास हैं, जमात इस्लामी, JUI यानी जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान और PTI, ये तीन वाहिद जमातें हैं जिनके पास जो स्ट्रीट पावर्स हैं, वर्कर्स हैं जो बाहर निकलते हैं, मोबिलाइजेशन है। अगर ये मिल के एहतजाज करते हैं तो बहुत बड़ा आगे आने वाले दिनों में आपको जो है वो देखने को मिलेगा कि धरने होंगे और उसके बाद ये है कि सूरत हाल ख़राब होगी। आज भी सूरत हाल जो है वो पंजाब असम्बली के अंदर भी और बाहर भी जो है वो होता रहा पूरा मुजाहरा, और इसी तरीके से सिंध असम्बली के अंदर और बाहर जो है वो सूरत हाल कशीदा रही। अब बहुत सारे ये ज़राए कह रहे हैं कि ये सिस्टम बहुत मुश्किल से चलेगा, क्योंकि ये अवाम के मुंतखब नुमाइंदे नहीं हैं। क्योंकि इलेक्शन कमीशन के ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि फॉर्म 45 के तहत जो जीती हुई आज़ाद उम्मीदवार थे उनको हराया गया है और असम्बली के अंदर जो अक़लियत में थे उनको अक्सरियत में कन्वर्ट किया गया है। और ये पूरे 8 तारीख से लेकर अभी तक कईयों के नताइज रुके हुए हैं और आज पूरे 12 दिन से ऊपर हो गया है कि अभी तक नताइज ही मुकम्मल नहीं हुई है। अब सवाल एक और भी पैदा होता है कि ये लोग अपने मंशूर के मुताबिक कैसे काम करेंगे, क्योंकि आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की उज़्मा जो है वो सूबाई असम्बली की मेंबर मुंतखब हुई हैं। उनसे सवाल किया गया कि आप ये बताएं जी कि आपने वादा किया था कि हम जो है वो बिजली सस्ती करेंगे, 200 यूनिट तक बिजली जो है वो फ्री देंगे। तो आगे से हंस के उन्होंने कहा कि हमने कोई आपको तारीख नहीं दी थी और ना ही कोई साल दिया था कि ये कब होगा। कितना बड़ा भोंडा मजाक है इस कौम के साथ कि सरेआम वो जो है अपने वादे जो इलेक्शन के दौरान खुशकुन नारे मारे गए उनकी नफ़ी वो खुद बड़े धड़ल्ले के साथ कर रहे हैं। ऐसे अरकान क्या असम्बली के अंदर होने चाहिए? ये सारे शुबदबाज हैं और ये तो तमाशबीन 4-5 खवातीन हैं जिनका काम ही तमाशा लगाना है। इसी तरीके से हर जमात ने अपने 2-3 ऐसे बंदे रखे हुए हैं जो अवाम के वोट का, जो अवाम के मैंडेट का सरेआम मजाक उड़ाते हैं। इसके ऊपर भी कोई ज़ाब्ता अखलाक होना चाहिए असम्बली के अंदर भी। यहाँ क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल है, ज़ाब्ता क्या कोई अखलाक से गिरी हुई तमाम हरकत हो रही हैं, पकड़ धक्कड़ हो रही है
اور پی ٹی آئی کے گرد تو مزید گھیرا تنگ ہو رہا ہے، پی ٹی آئی ارکان کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے۔ جو کینڈیڈیٹ ہیں پی ٹی آئی کے اس کے وزیر اعلیٰ کے مریم نواز کے مقابلے میں میاں اسلم، وہ ان کی ضمانتیں ہونے کے باوجود ان کو پنجاب میں گھسنے نہیں دیا جا رہا ہے، اور آج پروڈکشن آرڈر کے لیے بھی آزاد امیدواروں نے پورا زور لگایا تو وہ بھی جاری نہیں ہو سکے، اور نہ ہی کوئی اس قسم کی لیجسلیشن ہے، کیونکہ جو ہی وہ پشاور سے پنجاب میں انٹر ہوں گے تو ان کو پکڑ لیا جائے گا، اس کی مکمل تیاری ہو چکی ہے۔ اور اسی طریقے سے باقی بھی جو آواز اٹھانے والے صحافی ہیں، عمران ریاض، ان کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا ہے، اور انہوں نے کل باشگاف الفاظ میں کہا ہے کہ ساری رات مجھے بٹھائے رکھا ہے اور صرف ایک ہی سوال کیا جاتا تھا کہ آپ اپنی زبان بندی ہمیں ان رائٹنگ میں دیں کہ آپ زبان نہیں کھولیں گے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے کہا کہ میں صحافی ہوں، میں کسی صورت بھی جو ہے آخری دم تک اس مافیاز کے خلاف میں جناب لڑتا رہوں گا، اور مجھے آپ بے شک گولی مار دے، مجھے آپ اندر رکھیں، باہر رکھیں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ ایک شہزادی مریم بی بی کو انہوں نے یہ خوش کرنے کے لیے سب کچھ مجھے اٹھایا، کیونکہ میں بولتا ہوں اور میں حق کے ساتھ ہوں اور حق پہ بولتا ہوں۔ اسی طریقے سے اسد طور اور ایک اور صحافی ہیں، ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن شروع ہونے والا ہے، ان کے خلاف بھی چھاپے مار ٹیمیں تیار کر لی گئی ہیں، اور اگلے چند دنوں میں ان کی گرفتاریاں بھی آپ کو ملیں گی کہ وہ گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ جو بھی حق کی آواز اٹھائے گا اس کو دبوچ لیا جائے گا، کیونکہ یہاں باطل قوتیں اس وقت حاوی ہیں، اور یہ قطعاً کسی صورت بھی نظام اس طریقے سے جبری اور جو آپ آواز دبا کے اس نظام کو چلانے کی کوشش کریں گے یہ نہیں چلے گا۔ اور ضرورت اس امر کی ہے کہ جمہوریت کے جو اپنے آپ کو دعوے دار کہتے ہیں وہ سب سے پہلے اپنی پارٹیز کے اندر جمہوریت لائیں۔ فیملی سسٹم چل رہا ہے، فیملیز کے لوگ اکاموڈیٹ کیے جا رہے ہیں، کوئی پرائم منسٹر بن رہا ہے تو کوئی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بنایا جا رہا ہے، اسی طریقے سے وزراء کی فوج موج بنائی جا رہی ہے۔ عوام کے ٹیکسوں کے پیسوں سے جو ہے وہ اتنا بڑا ضیاع ہوتا ہے، بڑی بڑی جو ہے وہ کیبنٹ بنانا، پھر ان کی مراعات دینا، پھر اربوں روپے کے ڈیولپمنٹ جو ہے وہ فنڈز دینا، اور عوام کو کچھ حاصل نہیں ہوتا اس پوری پریکٹس میں۔ عوام کو سوائے مہنگائی کے، بے روزگاری کے، لا اینڈ آرڈر کی بدترین صورتحال کے، ہر قسم کے عوام تو عدم تحفظ کا شکار ہیں، اور عوام کے اوپر روزانہ جو ہے آئی ایم ایف کے جو قرضے لیتے ہیں، چاہیے تو وہ کہ جنہوں نے قرض لیا ہے انہی کے اوپر وہ قرض بالکل فٹ کر دیا جائے کہ وہی واپس کریں گے، کیونکہ ریاست کے اندر وہ قرض شدہ رقم نہیں لگتی، وہ ان کی عیاشیوں پہ لگتی ہے۔ عوام کی فلاح و بہبود پہ وہ پیسہ نہیں لگتا، وہ ان کی عیاشیوں پہ لگتا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ تمام مراعات یافتہ طبقے کی مراعات ایک سال کے لیے بند کر دیں۔ ملک کے اندر جو ہے وہ غریب عوام کو ریلیف دینے کے لیے کوئی ایسے ایمرجنسی اقدامات اٹھائے جائیں جس سے عوام جو ہے وہ جی سکیں، کیونکہ ابھی عوام بالکل آخری مراحل میں مہنگائی کے ہاتھوں خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہیں، اور یہ نظام اگر اسی طریقے سے چلتا رہا تو عوام پھر ان کے گریبانوں تک ہاتھ ڈالیں گے۔ بہت شکریہ، اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال کیجیے گا۔